अस्सलामु अलैकुम। हजरात, तकरीर करने के लिए नहीं आया हूँ और हमारी फितरत भी है और आदत भी है कि हमारे यहाँ बड़े बड़े उलमाए किराम यहाँ मौजूद हैं, बड़े बड़े उलमाए किराम। तो अगर आपके सामने मैं तकरीर करूँ, क्योंकि पिछला ही का हूँ और पब्लिक आज जो कम आया है, तो आप लोग ये मत सोचिए कल पिछला में जलसा था बहुत बड़ा तो वहाँ लोग जगे हुए थे इसलिए लोग कम आए हैं। तो हजरात, मुझे तकरीर करने का नहीं है, 2 मिनट जो मौलवी का तरीक़ा है, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मुबारकबाद दुनिया में वो शाहे मुरसलीन आया, मुबारकबाद दुनिया में वो शाहे मुरसलीन आया, शहनशाहे ज़मा आया, शहनशाहे ज़मी आया। के खार हैं बदकार हैं डूबे हुए ज़िल्लत में हैं, के खार हैं बदकार हैं डूबे हुए ज़िल्लत में हैं, कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब के उम्मत में है। कि उन्हीं की महफिल संवारता हूँ, चिराग है मेरा रात है उनकी, उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ, ज़बां है मेरी बात है उनकी। अकाबिर मिल्लत, उलमाए किराम, बुजुर्गान इस्लाम, हम और आपको सबसे पहले तारीफ़ और तौहीद बयान करनी चाहिए जो सारे जहां के परवरदिगार और पालनहार हैं। उसके बाद प्यारे हबीबो लबीब अहमद मुस्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सैयदुल कौनैन इमामुल हमें नबी मुकर्रम खातमुन नबीन अकरमुल अव्वलीन अकरमुल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन सरवर आलम इफ्तिखार दूध आदम सैयदुल अरबुल आज़म पैगम्बर बरूबर रसूल कायनात फ़ख्रे मौजूदात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। हजरात, सीरत कहने वालों की हालत उस शख्स जैसी है जो गुलहाए गुल के फूलों की बाग में खड़ा है। दाहिने जानिब गुलाब का सफ़ेद फूल है तो बाएं जानिब सुर्ख है, आगे हुस्न हैना है तो पीछे चंपा, एक तरफ चंबेली है तो दूसरी तरफ गेंदा। वो शख्स कश्म और परेशान के आलम में है। यही हालत इस वक्त मेरी हो रही है। आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस गोसे को बयान करूं, आपके जलवत को बयान करूं या आपके खलवत को बयान करूं, या जंग बदर के नजर कशी को बयान करूं, या ताइफ की बाजार में चूर चूर और लौल्हा होने के वाकयात को बयान करूं, किसको बयान करूं किसको छोड़ूं। एकाएक हमारी नजर कलाम पाक की आयत पर पड़ती है कि लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि हमारे आकाए नामदार मदीने की ताजदार अहमद मुस्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे लिए नमूना और उस्वत हसना है। कि बेटा हो तो अब्दुल्ला के बेटे को देखो, लाल हो तो आमना के लाल को देखो, गरीब हो तो गरीबुद्दियार को देखो। आप एक दिन मस्जिद नबी में आराम फरमा रहे थे, जिस्म तर पर चटाई के निशानात नुमायार हो रहे थे। आपकी बेताबाना नजर रुखे अनवर पर पड़ती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तड़प जाते हैं। उधर हजरत उमर शमशीर बुर्रा लिए हुए चले जा रहे थे, रास्ते में हजरत नईम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मिलते हैं। पूछा जाता है, ए उमर खैरियत तो है, इरादा तो ठीक है, कहाँ की तैयारी है? जवाब मिलता है कि शमे नबुवत को बुझाने जा रहा हूँ और मोहम्मद के सर कलम करने जा रहा हूँ। इसलिए शायर कहता है कि फानोस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। हजरत नईम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, ऐ उमर जा तो रहे हो बहन के घर, तुम्हारी बहन और बहनवी कलमे तैयब पढ़ चुके हैं और मोहम्मद की गीत गाते हैं। इतना सुनना था कि उमर को जलाल आ गया, आंख लाल और पीली हो गई, पीठ पीछे वापस हो गए। अपने बहन के घर पहुंचते हैं, दरवाजे पर दस्तक देते हैं, अंदर से आवाज आती है, ताहा मा अंज़लना अलैका कुरान लितश्क़ा, कुरान करीम की आवाज आ रही है। इधर हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज सुनते ही बहन भी छुप जाते हैं और बहन दरवाजा खोलते ही हजरत उमर मारना शुरू कर देती हैं। आपकी बहन खून से लौल्हा हो जाती है, अर्ज करती है, ऐ भाई, अगर चाहे मेरे खून को कुत्तों से चटवा दो या मेरी लहू को कौओं से नुचवा दो, लेकिन मैं मोहम्मद का कलीमा पढ़ चुकी हूं, मैं फिर नहीं सकती। दोस्तों, अब हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मारना शुरू करते हैं, अपने बहन को और बहनवी को भी मारना शुरू कर देते हैं।
لیکن دوستو کچھ دیر بعد دیکھیے اللہ کا رحم اور کرم ہوتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اے بہن یہ کیا پڑھ رہی تھی؟ کہنے لگے یہ قرآن ہے. یہ قرآن پڑھ رہی تھی. کہنے لگے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اے بہن اس قرآن کو ہمیں پڑھا دو، سنا دو. لیکن دوستو اور بزرگوں بہن کہتی ہے کہ تم ناپاک ہو، تم قرآن کریم کو پڑھ نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے. اتنی کہنے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنے لگے کہ تم کو غسل کرنا ہوگا، تب تم کو قرآن کریم کا نسخہ کو تم کو دکھائیں گے. دوستو اب دیکھیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ بہن ہم کو غسل کراؤ، غسل کراؤ. اللہ گواہ ہے بہن پانی نکال رہی ہے اور دعا کر رہی ہے. کیا دعا کر رہی ہے؟ اے پروردگار عالم، ظاہر کا پاک کرنے والی میں ہوں، باطن کا پاک کرنے والا تو ہے. ایک بہن دعا کر رہی ہے لیکن ہمارے ماحول میں بہن بھائی کے لیے بد دعا کر رہی ہے. کرتی کہ نہیں کرتی؟ بد دعا کرتی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرات ہمارے سامنے آج قرآن کریم کے کتنے بڑے بڑے نسخے موجود ہیں. آج ہمارے پاس عالم دین موجود ہیں، حافظ قرآن موجود ہیں، بڑے بڑے علماء کرام موجود ہیں، لیکن ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کریم کے پڑھتے ہی کہنے لگے اے بہن لے چلو اس کے پاس جس کے پاس یہ قرآن کریم کے اندر اتنی جاذبیت ہے، اسپیڈ ہے، طاقت ہے، قوت ہے. تو جس کے پاس یہ قرآن کریم نازل ہوا ہوگا وہ کتنا نبیوں کا نبی ہوگا، ولیوں کا ولی ہوگا، کتب کا کتب ہوگا، ابدال کا ابدال ہوگا. حضرات چل دیتے ہیں، صحابہ کرام وہاں موجود ہیں. حضرت عمر جا رہے ہیں، کہنے لگے صحابہ کرام کی عمر آ رہا ہے، سب کے سر قلم کر کے لے جائیں گے. کہنے لگے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے لوگوں تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے آج بارگاہ یزدی میں دعا کی ہے کہ پروردگار عالم جو تم کو سب سے بہتر ہو وہ اسلام کی خدمت کر سکے اس کو اسلام کی دولت سے نواز دو. وہ آج کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں. حضرات مجھے تقریر کرنے کا شوق نہیں ہے، اللہ توفیق دے گا. یہ محل واری پتلبہ والے کو اللہ نے یہ توفیق دی کہ آج جلسہ کو قائم کیے ہیں. اس ماحول میں، اس فضا میں، اس لاک ڈاؤن میں آج یہ جلسہ کو کیے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرات یہ جلسے میں بہت خرچہ ہوا ہے، خرچہ ہوا نہیں تو ہماری عادت ہے اور آپ لوگوں کو بھی تھوڑا تھوڑا 10 روپے 20 روپے 50 روپے 100 روپے اگر دے دیتے دیے گا تو میرے طرف سے 500 روپے ہے. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحت کاملہ دائمہ عاجلہ مستجرہ عطا فرمائے. اور کوئی صاحب اگر ہیں تو حضرت کے سامنے دے دیں. حضرت مولانا سعد النجیب صاحب ایک مرتبہ نعرہ لگائیے علماء کرام، علماء کرام، سرزمین پتلوا، سرزمین پتلوا. ہاں 500 روپے میرے طرف سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ بہت قبول عطا فرمائے. دیکھیے میرے چچا، ہاں یہ چچا مصلح الدین صاحب ہیں اور سمیتی بھی تھے اور امین بھی ہیں اور اس بستی سے بہت تعلق بھی ہے، اس لیے 500 روپے دیے. دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی صحت کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرمائے. نعرہ تکبیر. ہاں یہ ہمارے بھائی مکھیا روح الامین صاحب ہیں، آپ تو جانتے ہی ہوں گے. لیکن دوستو ان کے بھائی ڈاکٹر تنویر عالم صاحب بہت بیمار صاحب 50 روپے دیے، اللہ بہت قبول عطا فرمائے. یہ بابو ہیں بہت سارے پیسے دیے، اللہ بہت قبول عطا فرمائے. کی نام ہے؟ اکرام الحق پتلوا. اکرام الحق پتلوا. نعرہ تکبیر. ہاں اکرام الحق صاحب 200 روپے دیے، اللہ تعالیٰ بہت قبول عطا فرمائے. میری ماں بانو آپ بھی جنت میں جانا چاہتے